अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक पेशावर स्टूडियो से। मैं हूं किरण नाज। पेशावर स्टूडियो का तस्करा इसलिए किया क्योंकि अब से कुछ घंटों पहले इसी पेशावर में अहम तरीन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें उन खारिजियों को जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैला रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर रहने वाले वो लोग जो दहशतगर्दों की सहूलत कारी कर रहे हैं, उन दोनों को बड़ा सख्त, बड़ा वाज़े, बड़ा क्लियर मैसेज दे दिया गया है। इसके साथ साथ आज के प्रोग्राम में DGISPR की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस पर बात होगी। फिर साथ साथ बात होगी जो अफगान वज़ीर ख़ारजा हैं वो भारत में बैठकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं या पाकिस्तान को जिस तरह की धमकियां लगा रहे हैं, उस पर भी आज तफसील से बात करेंगे। एक और भी बड़ा मसला, पिछले 2 दिन पहले ये मसला उठा और फिर उसके बाद हमने देखा कि इसी पेशावर के इसी खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने इस्तीफ़ा दे दिया अपने ओहदे से, और इस्तीफ़ा अभी उनका मंजूर भी नहीं हुआ, लेकिन वो ओहदा छोड़कर चले गए हैं अपने आबाई इलाके में। और उन्होंने ये भी अलग ऐलान कह दिया है, अब चाहे उनके पार्टी के चेयरमैन कहें या कोई और भी कुछ कहे, लेकिन ना वो दोबारा वज़ीर आला का ओहदा लेंगे और ना ही वो कोई और पार्टी में ओहदा लेंगे, बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ एक कारकुन की हैसियत से काम करेंगे। अब इसी सारे सिनेरियो को देखते हुए फिर जो अपोजिशन है उन्होंने भी अपने काम का आगाज़ कर दिया है। सियासी जोड़ तोड़ की कोशिशें हो रही हैं। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के अरकान को आज़ाद करार दे दिया है, जिसके बाद जो अपोजिशन पर सिचुएशन ये आ गई है, वो अब बड़े पुरुम्मीद हो गए हैं कि जो 20 अरकान हैं उनको किसी तरह से मैनेज कर लिया जाएगा। फिर इसके साथ साथ प्रोग्राम के आखिर में हम गज़ा के हवाले से भी बात करेंगे। जो पीस प्रोसेस है उस पर अब अमल दरामद शुरू हो गया है, लेकिन एक सिचुएशन पाकिस्तान में ये बनी कि गज़ा में हम देख रहे हैं कि जब ये मुआहदा हो गया है, उसके बाद कल जो फुटेजेस हमारे सामने आई, बड़ी हौसला अफजा फुटेजेस थी। वहाँ पर लोग सजदा शुक्र अदा कर रहे थे, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे, खुशियाँ मना रहे हैं कि किसी तरह से जो जेनोसाइड का अमल था ये रुक गया है। लेकिन पाकिस्तान में क्या हो रहा है, TL पीस पर मार्च कर रही है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ शहर हैं, मुख्तलिफ सड़कें हैं जिसे बंद किया हुआ है। मैं भी आज पेशावर स्टूडियो से इसीलिए प्रोग्राम कर रही हूँ कि दानियाल वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला, उन्होंने तो ये कहा था तलाल चौधरी साहब ने कि ना फ़ोन्स बंद हैं, ना रास्ते बंद हैं, ना सड़कें बंद हैं। लेकिन हम DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में पेशावर आए थे, लेकिन रास्ते बंद होने की वजह से आज का प्रोग्राम यहीं से करना पड़ा है। फिर इसके साथ साथ एक और भी अहम मामला होगा नाज़रीन, ये कि ट्रंप जिन्होंने 8 जंगें ख़त्म करवाई हैं, लेकिन उसके बाद भी नोबेल पीस प्राइज़ जो वो चाहते थे उनको मिले, और कई सारे मुल्कों ने बशमूल पाकिस्तान उनको नामज़द भी किया था नोबेल पीस प्राइज़ के लिए, लेकिन वो डोनाल्ड ट्रंप को नहीं बल्कि जमहूरियत पसंद रहनुमा मारिया कोरिना को मिल गया है। इस पर बात होगी, लेकिन सबसे पहले ज़रा DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस, अहम तरीन मैसेज कन्वे किया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के पीछे सियासी और मुजरिमाना गठजोड़ है। सुनिए जरा उन्होंने क्या कहा। ये जो दहशतगर्दी के आपको यहाँ पे ब्लॉग्स नजर आ रहे हैं, जो इंसिडेंट्स नजर आ रहे हैं, ये आपको सिंध में और पंजाब में क्यों नहीं नजर? वजह ये है कि इन सूबों में गवर्नेंस कायम है, एक पॉलिटिकल टेरर क्राइम नेक्सस ऑपरेट नहीं कर रहा। बजाय इसके कि दहशतगर्दी को परफॉर्मेंस से, गवर्नेंस से, कानून की अमलदारी से खत्म किया जाए, इसको सुवायत का रंग दिया जाए, इस पे सियासत की जाए। क्या ये बजाते खुद एक मुजरमाना अमल नहीं है? अगर गवर्नेंस के इन गैप्स को और नेशनल एक्शन प्लान पे आपने अमल नहीं करना और इसकी जगह सियासत करनी है, तो फिर इस नासूर से खैबर पख्तूनख्वा को कैसे इससे छुटकारा हासिल हो? अच्छा नाज़रीन, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ सहाफ़ी मौजूद थे, कई सारे सवालात हुए। एक सवाल हुआ जिसके जवाब में कहीं पर इमरान खान का नाम तो DGISPR ने नहीं लिया, लेकिन बड़ा वाज़े तौर पर DGISPR ने पैगाम दिया कि तमाम सियासतदान उनके लिए काबिल एहतराम है, लेकिन किसी भी फ़र्द वाहिद की सियासत अगर रियासत से बड़ी होती है तो फिर ये नाकाबिल कबूल अमल है। आप क्या कहना चाह रहे हैं कि क्या ऐसी क़यादत लाई जा रही है जो कि रियासत के खिलाफ? ऐसे नहीं हो सकता मेरे भाई। कौन है जो ये कह रहा है कि इनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं करने चाहिए? कहां से आवाज आ रही है? ऑपरेशन हल नहीं, ऑपरेशन ना करें, बातचीत करें। जो ये कह रहा है उस सूबाई हुकूमत मुझे बर्दाश्त नहीं जो कि ऑपरेशन के खिलाफ खड़ी ना हो। हमारे लिए तमाम सियासी पार्टियां, तमाम सियासी रहनुमा काबिल एहतराम है, मगर अगर कोई ये समझता है कि उसकी सियासत इस मुल्क की रियासत से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं है। अगर एक फर्द भाई ये समझता है कि उसकी जात पाकिस्तान से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं है। नाज़रीन, इसके साथ साथ DGISPR से कल रात अफगानिस्तान में होने वाली एयर स्ट्राइक
اس حوالے سے بھی صحافی نے سوال کیا اور انہوں نے اس پر جواب دیا کہ انہوں نے نہ تو خوارج کے ٹھکانوں پر تصدیق کی ہے بمباری کی، نہ اس بات کی تردید کی ہے، لیکن بھرپور اور بڑا واضح جواب اس سلسلے میں بھی دیا ہے کہ پاکستان کے خلاف جو کچھ کر رہا ہے اس کے خلاف کارروائی کرتے رہے ہیں، کرتے رہیں گے۔ آپ نے اسٹرائک کی بات کی، اس پہ میڈیا میں، سوشل میڈیا میں، اور افغانستان کے آئی تھنک جو ان کے اسپوکس پرسن ہیں ان کی زبان سے بھی کچھ اسٹیٹمنٹ آئی ہے۔ وی ہیو نوٹڈ دیٹ پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت، پاکستان کی ٹیریٹریل انٹیگریٹی کے لیے وی آر ڈوئنگ اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو ڈو واٹ ایور از نیسیسری۔ اس میں ہمیں کوئی شک نہیں۔ یہاں پر بہت سارے سوالات ہیں اور سوال ایک یہ بھی ہے کہ کیا جو خارجی ہے نور ولی یہ زندہ ہے یا مارا گیا ہے؟ یہ تمام اہم ایشوز ہیں جس پر بات کرنے کے لیے آج پروگرام میں میرے انتہائی معزز مہمانوں میں اختیار ولی خان صاحب جو کہ کوارڈینیٹر ہیں وزیر اعظم کے، شیر افضل مروت صاحب جو کہ رکن قومی اسمبلی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ شاہد خٹک صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے اہم رہنما ہیں۔ یہ تینوں معزز مہمان مجھے پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں۔ آغاز کرتی ہوں اختیار ولی خان صاحب آپ سے، ذرا بات کر لیتے ہیں، آغاز کر لیتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی اہم ترین پریس کانفرنس، بڑا دو ٹوک، بڑا واضح، آج یہ تمام لوگوں کے لیے انہوں نے ایک میسج کنوے کر دیا ہے۔ جو لوگ یہ باتیں کر رہے تھے کہ وہ دہشت گرد جو ہمارے بچوں کا، ہمارے جوانوں کا خون بہا رہے ہیں ان سے بات کر لیا جائے، ان کو بھی بڑا واضح پیغام دے دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ ریاست مخالف حکومت بھی کسی طور پر قبول نہیں ہوگی۔ اختیار ولی خان صاحب جوائن کرتے ہیں تو ان سے ضرور اس سلسلے میں بات کریں گے۔ شیر افضل مروت صاحب آپ کی طرف یہی سوال لے کر آ رہی ہوں، یہ جو بڑا واضح طور پر ڈی جی آئی ایس پی آر نے بتا دیا ہے، ان سے سوال ہوا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ حکومت لانے کی بات ہو رہی ہے، تو انہوں نے بڑا واضح طور پر یہ بتایا بھی کہ اسٹیبلشمنٹ کیا ہے، حکومت کا ایک ادارہ ہے، اور حکومت کے ادارے سے مطلب یہ کہ آپ ریاست کے خلاف کوئی حکومت بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اگر ایسا کرتے ہیں تو یہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ تو یہاں پر بڑی کلیئرٹی آ جاتی ہے پھر مروت صاحب۔ بہت شکریہ۔ میں نے پریس کانفرنس بڑے غور سے سنی ہے اور میں شاید مختصر الفاظ میں آپ کی جو تفصیل آپ نے بتائی ہے اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ انہوں نے انڈائریکٹ تنقید کی بانی پی ٹی آئی عمران خان پہ، اور متوقع تبدیلیوں کے حوالے سے بھی اپنا مائنڈ جو ہے ایکسپریس کیا۔ میں بحیثیت ایک قانون کے طالب علم کے سمجھتا ہوں کہ اگر یہ الفاظ اختیار ولی خان کے منہ سے آتے یا عطا تارڑ صاحب کے منہ سے آتے تو شاید اتنے معیوب نہ لگتے، کیونکہ فوج کے ادارے کا ہمیشہ احترام کیا ہے اور ہم سیاسی تمام تر جو وابستگی ہے ان سے بالا تر ہو کر ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں۔ جو انہوں نے سمجھا ہے یا بتایا ہے، اور پشاور میں انہی لمحات میں اس طرح کا پریس کانفرنس کرنا گویا ایک واضح پیغام تھا۔ جو دو باتیں کی ہیں پولیٹیکل کرمنل نیکسس کی، یہ تو قربانی ہی پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ نے دے دی، علی امین خان نے۔ اگر کوئی نیکسس ہوتا تو اس نیکسس کے نہ بننے میں تو سب سے بڑی رکاوٹ علی امین خان تھے۔ علی امین خان کی کارکردگی کو ان کے وزراء نے اپنی زبان میں سراہا ہے کہ ملکی دفاع یا جو افواج پاکستان ہیں اور صوبائی حکومت سیم پیج پہ تھی، اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے برطرفی کی بات کرتے ہوئے خان صاحب کی طرف سے یہ الزام لگایا علی امین خان پہ کہ وہ وفاق اور ایجنسیوں کی ایما پہ آپریشن کو اس انداز میں جو ہے کنٹین نہ کر سکے، پہلی بات۔ دوسری بات جو آپ نے کی کہ گورننس اور جو 14 نکاتی پلان ہے، نیشنل ایکشن پلان، اس کی عدم تکمیل، تو اس پہ آج تک صوبائی حکومت کے دائرے میں جو پلان کے نکات آتے ہیں ان پہ کبھی آئی ایس پی آر نے یا فوج پاکستان نے کوئی کنسرن نہیں شو کیا ہے کہ جی یہاں پہ ہمیں آپ کا تعاون درکار ہے، یہاں پہ تکمیل نہیں ہو رہی ہے۔ بلکہ میں تو واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا واحد صوبہ ہے جہاں کی پولیس نے تمام صوبوں کی پولیس سے بڑھ کے قربانیاں دی ہیں اس جنگ میں، اور اس جنگ میں عوام خیبر پختونخوا نے سب سے زیادہ قربانیاں دی ہے۔ اور ایک بات جو میرے خیال میں کسی کو بھولنی نہیں چاہیے وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں 3/4 اکثریت عوام نے پی ٹی آئی کو دی، تو اس 3/4 اکثریت کے اس صوبے میں اس پارٹی کے سربراہ کا مکمل یہ حق ہے کہ وہ حکومت کی چینج بھی کر سکے اور کسی بھی شخص کو جو ہے
وزیر اعلیٰ کے طور پہ نامزد بھی کرے. جو نئے وزیر اعلیٰ نامزد ہوا ہے اس حوالے سے جو ان کی ماضی میں ہارڈ ہٹنگ یا جو پولیٹیکل ریٹوریکل سپیچ ہے ان کو جواز بنا کے یہ شبیہ جو ہیں بنائی جا رہی ہیں کہ وہ گویا بہت ہی زیادہ پرو ملیٹنٹس ہیں یا پھر اینٹی اسٹیٹ ہے، قطعاً غلط ہے.